दुगने से ज़्यादा लोग थे जो आज पाकिस्तान में हैं। तो हम जो पाकिस्तान कायद आज़म और उनके साथियों ने बनाया था वो दुनिया में सबसे बड़ा इस्लामी मुल्क था। अब ये एज़ाज़ इंडोनेशिया को जाता है और मुझे शर्म से कहना पड़ता है कि दूसरे नंबर पे हिंदुस्तान है मुसलमानी आबादी के हिसाब से। हम तीसरे नंबर पे आ गए हैं। तो ये क्यों हम पे आ गुज़री। एक कानून के तालिब इल्म और आइन के तालिब इल्म, और जो मुझे समझ आया क्योंकि हमने आइन पे अमल नहीं किया। लोगों की हवस ने आइन को ठुकराया और मुहाफ़िज़ीन आइन ने अपना आइनी कसम जो खाई थी आइन को प्रोटेक्ट करने की, उन्होंने तोड़ी। ज़िम्मेदारी उन सब पे है जिन्होंने आइन पे कसम खाई थी कि हम आइन का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। ये ज़िम्मेदारी उनकी है। ये हक़ाइक़ से हम आंखें नहीं चुराना चाहिए। और अब ये जो आइन है हमारे पास, जो निस्फ़ पाकिस्तान जिसको हम पाकिस्तान कहते हैं, ये आइन पे अगर अमल करते रहेंगे, बिलखसूस मेरी तरह के लोग जो आइन हल्फ उठाते हैं। आप लोग आइन पे हल्फ नहीं उठाते हैं, मगर आप पे भी पाबंदी है दफ़ा 5 के तहत कि आप आइन पे अमल करें। मगर मुझ पे और दीगर लोग जो आइन पे हल्फ उठाते हैं उन पर ज़्यादा है वज़न इसका, क्योंकि हमने कसम खाई है। तो अगर हम नहीं करेंगे तो हम ना सिर्फ कसम अपनी तोड़ेंगे जिसके हम जवाबदेह ऊपर होंगे, और हम आइन शिकनी जब करेंगे तो इसको हम कहेंगे हम गद्दारी के ज़ुमरे में आएगा, आर्टिकल 6 के ज़ुमरे में आएगा। तो ये हमें ना सिर्फ इस जहान में मगर अगले जहान में भी इसकी सज़ा मिलेगी। अगर ये हम बात बावर करा जाएं सब पे, पाकिस्तानियों पे, कि आइन की क्या अहमियत है। आइन एक ज़िंदा चीज़ है और आइन सबको तहफ़्फ़ुज़ देता है। आप आइन को अगर हटा लें तो आपका वफाक टूट जाता है, आप पाकिस्तानियत ख़त्म हो जाती है। तो जो शख्स आइन की तरफ बढ़े उसके सबसे ज़्यादा ज़िम्मेदारी जो है वो आप लोगों पे है और मेरे जैसे लोगों पे है। इसका तहफ़्फ़ुज़ करें। इसका तहफ़्फ़ुज़ इसलिए ना करें कि वो आइन एक मुक़द्दस किताब है, इसलिए तहफ़्फ़ुज़ करें कि इससे आप पाकिस्तान और पाकिस्तानियों का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। अब चलते हैं अपने मौजू की तरफ, और मैंने कुछ कॉपीज़ बनाई हैं। राजा साहब अंग्रेज़ी में कहते हैं एज़ अ हार्ड टास्क मास्टर, उन्होंने मुझसे काम करवाया। उर्दू में लिखना ज़रा वक्त चाहिए और मुश्किल हो गया है हमारे लिए, क्योंकि सुबह से शाम तक अंग्रेज़ी में लिखना, अंग्रेज़ी में फ़ैसले करना, और कवानीन भी सारे अंग्रेज़ी में हैं। बल्कि मैं तो समझता हूँ कि पाकिस्तान ना सिर्फ आइन की तर्जुमा करना चाहिए बल्कि ऑफिशियल तर्जुमा होना चाहिए हर कानून का। अब पार्लियामान, अब क्या मुश्किल है कंप्यूटर के ज़माने में तर्जुमा करना, और ऐसा तर्जुमा ना करें जो कि बहुत सकील उर्दू में हो, ऐसा हो जो कि हर शख्स समझ सके। तो राजा साहब ने, आपके सदर ने तकरीर को कहा कि जी मैं दिबाचा आइन का पढ़ता हूँ, जिसको हम ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन भी कहते हैं, 1949 से आया है, और ये एक चीज़ है जो कि हर आइन का हिस्सा रही है। तो ये इसकी अहमियत को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता है। सब अच्छा, ओके, ठीक। हमारे आइन की बुनियाद इस एतराफ़ और तस्दीक पर रखी गई है कि पूरे कायनात पर इक़्तिदार आला अल्लाह ताला का है और इख्तियारात का इस्तेमाल
ایک مقدس امانت ہے، اور ریاستی طاقت اور اختیار کا استعمال عوام کے منتخب نمائندوں کے ذریعے کیا جائے گا۔ آئین کا دیباچہ مزید یہ کہتا ہے کہ ریاست پاکستان میں جمہوریت، سب سے پہلے جمہوریت، آزادی، مساوات، رواداری، برداشت اور سماجی انصاف کا اطلاق اسلامی اصولوں کے مطابق ہوگا۔ اسی طرح اس میں کہا گیا ہے کہ اقلیتوں کو اپنے مذاہب کی پیروی کرنے، ان پر عمل کرنے اور اپنی ثقافتوں کی ترویج کے لیے مناسب مواقع دیے جائیں گے۔ یہ میں نے خلاصہ ترجمہ آپ سمجھ لیں دیباچہ کے آئین کے۔ آئین میں 280 شقیں ہیں، دفعات ہیں، مگر ان میں تقریباً 2 درجن دفعات ایسی ہیں جو عوام کے حقوق کا تحفظ کے متعلق ہیں اور ان پر اثر انداز ہوتی ہیں۔ تو یہ جو آج کا موضوع ہے، میں یہ صرف 2 درجن جیسی دفعات ہیں، اگر ہم ہر شہری یہ سمجھ لے تو وہ میرے خیال میں آئین نہ صرف سمجھ لیتا ہے بلکہ ہر صاحب اختیار، اور بالخصوص وہ شخص جنہوں نے آئین پہ حلف اٹھایا ہے، جو شیڈول 3 میں ہے، مختلف عہدیداروں، جیسے میں ایک جج ہوں سپریم کورٹ کا، تو میں نے حلف اٹھایا، پھر میں جب چیف جسٹس بنا تھا بلوچستان کا تو اس وقت میں نے حلف اٹھایا، تو یہ ہم پر سب سے زیادہ لازم ہے، اور ہم یہ جب تک اس پہ پوری طرح سے عمل نہیں کریں گے تو مسئلے بڑھتے رہیں گے۔ اب پہلی شق جو آتی ہے جس میں عوام الناس کو تحفظ دیا جاتا ہے، وہ ہے آئین کی دفعہ 3، استحصال کے تمام صورتوں کے خاتمے کو یقینی بناتی ہے۔ ہم اکثر یہ سمجھتے ہیں کہ فنڈل رائٹس چیپٹر جہاں سے شروع ہوتا ہے وہاں بنیادی حقوق ہیں، نہیں، وہ دفعہ 3 سے شروع ہو جاتا ہے۔ تو استحصال کے تمام صورتوں کے خاتمے کو یقینی بناتی ہے۔ اب میں ہر دفعہ کو کروں گا کہ ہمیں اسلام میں کچھ ملتا ہے کہ اس سے برعکس ہے یا اس جیسا ہے۔ یہ دفعہ قرآن شریف کی سورۃ البقرہ 2 آیت 79 میں عین مطابق ہے، جس میں فرمایا گیا ہے تم ظلم یا استحصال نہ کرو اور تم پر ظلم یا استحصال نہ کیا جائے گا۔ تو دیکھیں دفعہ 3 قرآن شریف سے مطابقت رکھتی ہے۔ اب چلیں دفعہ 4 کی طرف۔ دفعہ 4 یہ یقینی بناتی ہے کہ سب کے ساتھ قانون کے مطابق یکساں سلوک ہو، اور بالخصوص زندگی، آزادی، جسم، ساکھ اور جائیداد کے خلاف کوئی ایسا اقدام نہیں کیا جائے گا جس کی اجازت قانون نے نہ دی ہو۔ یہ دفعہ بھی اسلام سے بالکل مطابقت رکھتی ہے۔ ایک بہت مشہور حدیث ہے، المسلم من سلم مسلمون من لسانہ و یدہ، مسلمان وہ ہے جس کی زبان اور ہاتھ دوسرے مسلمان کو محفوظ رکھتا ہے۔ تو یہ دیکھیے زبان سے بھی آپ لوگوں کو تکلیف دے سکتے ہیں، صرف ہاتھ سے نہیں۔ اور یہ ہماری آئین اور قرآن شریف کی اور حدیث مطابقت رکھتا ہے۔ اس دفعہ میں مزید یہ کہا گیا ہے کہ وہ کام جس کی کوئی قانونی ممانعت نہ ہو، اسے ہر شخص کر سکتا ہے، اور کسی کو ایسے کام پر مجبور نہیں کیا جا سکتا جس کا مطالبہ قانون نے اس سے نہ کیا ہو۔ یہی اصول سورۃ مریم آیت 64 کے آخری ٹکڑے میں موجود ہے، وَمَا كَانَ رَبُّكَ نَسِيًّا، اور تمہارے رب بھولنے والا نہیں ہے۔ سورۃ الاعراف آیت 32 سے بھی یہ اصول معلوم ہوتا ہے، کہہ دو
کہ کس نے حرام